नाजरीन, मैं हूं खालिद फारूकी अपने नए वीलाग के साथ। आज हम इमरान खान के केस के हवाले से बात करेंगे और दूसरी बात यह है कि अमेरिका और ईरान की जंग, इसके क्या नताइज निकल रहे हैं। लेकिन पहले इमरान खान वाला केस, क्योंकि पीटीआई अब अपने बानी चेयरमैन का मामला जो है एक बार फिर अदालत उस्मा में ले गई। ये मामला ये है कि तौहीन अदालत की गई। सुप्रीम कोर्ट के उस हुक्म पर अमल दरामद हुकूमत ने नहीं किया बकौल पीटीआई कि उनका शिफा अस्पताल में इलाज करवाया जाए, क्योंकि डिवीजन बेंच ने जो फैसला दिया था, पीटीआई का ये मौक़िफ़ है कि उसमें कहा गया था कि अल-शिफा अस्पताल में उनका ट्रीटमेंट होगा, मेडिकल बोर्ड बनेगा। लेकिन पीटीआई ये नहीं बता रही कि क्या सुप्रीम कोर्ट ने ये भी कहा था कि अल-शिफा अस्पताल में उनको मुस्तकिल रखा जाएगा। बहरहाल, क्योंकि हुकूमत ने एक रोज़ कबल जब इमरान खान को जेल से अस्पताल मुंतकिल किया, तो पीटीआई को यही महसूस हुआ और उसके हामी यही समझते रहे कि उन्हें अल-शिफा अस्पताल भेजा जा रहा है, जहां डॉक्टर उनका मुआयना करेंगे। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि इमरान खान को पिम्स अस्पताल में दाखिल करवा दिया गया, जहां डॉक्टर्स मौजूद थे। उनका तिब्बी मुआयना हुआ, उनकी आँख का मुआयना हुआ, जो भी ट्रीटमेंट देना था वो ट्रीटमेंट दिया गया। उनको ब्लड प्रेशर की मेडिसिन जो दी जानी थी, वो ब्लड प्रेशर की मेडिसिन दी। फिर पीटीआई वाले ये बाद में ये दावा भी करते रहे कि इमरान खान की तबीयत तो बिल्कुल ठीक है। अब तौहीन अदालत का केस बना के पीटीआई सुप्रीम कोर्ट पे चली गई है कि जनाब, क्योंकि आपका हुक्म था कि इमरान को अल-शिफा अस्पताल में लेके जाना है, हुकूमत ने इसकी खिलाफ वर्जी की है, पिम्स में ले गए, तो ये तौहीन अदालत का केस बनता है। अब सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में क्या फैसला करती है, डायरी नंबर तो लग चुका है। अब समाअत कब होती है, क्या फैसला आता है, क्या पीटीआई उससे खुश होती है, या वो अदालतों को उन्हीं अल्फाज में याद करेगी जिन अल्फाज में वो पहले याद करती रही। देखिए, पीटीआई का असल केस यही है कि उसे कभी अदालतों पर एतमाद होता है, कभी उसे एतमाद नहीं होता। कभी वो अदालतों को किसी नाम से पुकारते हैं, कभी किसी नाम से पुकारते हैं। इदारों पर उनको एतमाद नहीं, इदारों के साथ बल्कि बाकायदा तौर पर लड़ाई है। और पीटीआई का वो सोशल मीडिया, जो वो लोग जो बैरून मुल्क बैठे हैं, वो पाक फ़ौज के बारे में जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के बारे में जैसी गुफ्तगू करते हैं, वो आम पाकिस्तानी को तो बहरहाल अच्छी नहीं लगती। लेकिन पीटीआई का ये वतीरा है कि वो ऐसी गुफ्तगू करती है। मामलात को आगे बढ़ाने की बजाय बंद गली की तरफ लेके जाने की बहुत हद तक जिम्मेदारी भी मैं समझता हूँ कि जहाँ हुकूमत पर है, वहाँ पीटीआई पर भी है। अगर पीटीआई एक अपोजिशन जमात थी, तो अपोजिशन जमात के तौर पर किरदार अदा करती। अपोजिशन अपने लिए रास्ता बनाया करती है, पीटीआई अपने लिए वो रास्ता नहीं बनाती, बल्कि उसका ये ख्याल है कि जो माहौल उसके लिए मुनासिब है वही उसे मिलना चाहिए। अब जाहिर है कि मामला एक बार फिर कोर्ट में चला गया है। इस बारे में अदालत उस्मा क्या फैसला देती है, क्या वाकई उनके फैसले की नफी की गई, हुकूमत ने क्या नाफरमानी की, इस नाफरमानी की सज़ा क्या हो सकती है, इसका तो फैसला बाद में आएगा। इसी तरह पीटीआई ने सियासी महाज भी दूसरी जमातों के सुपुर्द कर दिया है। अचकज़ई साहब के बाद अब वही मौलाना फजलुर रहमान, जिनको इमरान खान कभी डीजल और कभी किसी नाम से, कभी किसी नाम से, कभी ये कहते थे कि मुझे उन्हें मौलाना कहते हुए शर्म आती है, उन्हीं मौलाना फजलुर रहमान के पास अपना केस ले गए हैं। उन्हीं के साथ मिलके एक पार्लिमानी इत्तेहाद बना रहे हैं, अपोजिशन अलायंस एक बन रहा है। ये पार्लियामेंट में जो अपोजिशन अलायंस बनेगा, इसकी क़यादत भी पीटीआई के पास नहीं है, इसकी क़यादत भी मौलाना फजलुर रहमान के पास होगी। अब पीटीआई को इस लम्हे पर गौर करना चाहिए, तहरीक इंसाफ को, कि क्या उसकी पॉलिसियां, जो कुछ भी उसने इख्तियार की रखी, क्या वो कामयाब हुई या नाकाम हुई। अच्छी होंगी, लेकिन कामयाबी और नाकामी एक अलग म्यार भी होता है। अगर आप ऐसे असूलों पर चलते रहें जिन्हें बाकी लोग सारे जो हैं आपको समझाएं, सियासत जो करते हैं वो भी समझाएं, अवाम भी इस बात को कहे कि इस मुल्क में एक सियासी अमल जो है उसको जारी रहना चाहिए, उस सियासी अमल में आपको सियासी तरीक़ाकार इख्तियार करना चाहिए, तो आप उसको मानने के लिए कतई तौर पर तैयार नहीं। अब आप जो 9 मई के वाक़यात जैसे भी हुए, जिस तरह भी हुए, उसमें कहाँ तक पीटीआई का मौक़िफ़ दुरुस्त है, कहाँ तक गलत है, जो कुछ भी है, लेकिन बहरहाल वो एक अमल ऐसा था जहाँ से पीटीआई का बाकायदा तौर पर रियासत में ज़वाल शुरू हुआ, रियासती इदारों से उसकी लाताल्लुकी हुई। रियासत का कोई इदारा इतने बड़े इक़दाम के बाद पीटीआई के लिए नरम गोशा अगर रखता है, तो फिर ये बड़ा एक सवालिया निशान होगा, क्योंकि अगर एक बार इसकी इजाज़त दे दी जाए तो फिर ये सिलसिला चल निकलता है। अब इस मौके पर पीटीआई को जो कुछ करने की ज़रूरत है वो ये है
کہ وہ اپنے سیاسی اتحادیوں میں اضافہ کریں۔ حکومت میں موجود سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کے اندر جو لوگ سافٹ کارنر رکھتے ہیں ان سے رابطہ کریں۔ لیکن اگر یہاں بھی ٹکراؤ کی پالیسی اختیار کرنی ہے اور کل کو اگر کورٹ سے انہیں وہ مطلوبہ نتائج نہ مل سکے جس کے لیے توہین عدالت کی ایک درخواست دائر کی گئی ہے، وہ بھی جب 2 دن کا وقفہ اس پہ ڈالا گیا اور اب یہ کہا یہ جا رہا ہے کہ کیونکہ فوری طور پر درخواست دائر کرنا جو تھا یہ ناممکن تھا، سو اب دائر کی گئی ہے۔ اب عدالت نے اچھا کیا کہ اس درخواست کو ایکسیپٹ کر لیا ہے، اس پہ ڈائٹ نمبر بھی لگ گیا ہے، اس کی اب سماعت ہوگی اور عدالت بھی یقینی طور پر دیکھے گی کہ کیا حکومت کی جو رضاثانی کی درخواست ہے اور پی ٹی آئی کی طرف سے توہین عدالت کی جو درخواست ہے، ان دونوں کو جب ملایا جائے گا تو عدالت دیکھے گی کہ کیا فیصلے میں جس میں عمران خان کو ہسپتال میں منتقل کرنے کا یہ حکم دیا گیا تھا، کیا اس میں کہیں کچھ سکم ہے؟ کیا حکومت کا موقف کوئی وزن رکھتا ہے یا پھر پی ٹی آئی ہی مکمل طور پر ہر بات درست کہہ رہی ہے؟ یہ آنے والے دنوں میں پتہ چلے گا، لیکن یہ بات سمجھ لیں کہ سیاسی طور پر پی ٹی آئی جو ہے وہ پٹ چکی ہے، سیاسی طور پر وہ اپنے مقاصد حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہوئی۔ یہ اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جس کے اتنے زیادہ فالوور ہوں، جس کے اتنے زیادہ سپورٹر ہوں، جس کے ووٹر ہوں، جو لاکھوں کا اجتماع اکٹھا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں یا نہ ہوں لیکن دعویٰ ضرور کرتے ہوں۔ اب جیسے وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل آفریدی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو 27 سپٹمبر کے لیے 20 لاکھ کا ٹارگٹ یعنی 2 ملین افراد کا ٹارگٹ جو مقرر کیا تھا، اب 2 ملین نہیں بلکہ 4 ملین ہو گئے، یعنی 40 لاکھ لوگوں کو لے کے وہ وفاقی دارالحکومت پر حملہ بول رہے ہیں۔ یعنی مارچ ان کا جو ہے جیسے لاسٹ ایئر ہوا تھا وہ ویسا ہی ایک پروگرام اب بنا رہے ہیں۔ پر دوسری طرف حکومت نے اسلام آباد میں 6 ماہ کے لیے فوج کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے پنجاب حکومت کی درخواست پر۔ اب فوج کی تعیناتی بھی ہوگی اسلام آباد میں، ان مقامات کی فوج حفاظت کرے گی۔ کیا پھر پی ٹی آئی کے لوگ فوج کے ساتھ ٹکراؤ کی طرف جائیں گے؟ کیا پی ٹی آئی کا سیاسی ذہن اس بات کو تسلیم کرتا ہے کہ وہ جس تصادم کی راہ پر چلتے چلتے اب تک کامیاب نہیں ہو سکے، کیا اب وہ اس تصادم کو بڑھائیں گے؟ حکومت تو اپنے پتے مسلسل جس طرح کھیل رہی ہے اس میں تو اس کے لیے پریشانی ویسی نہیں ہے۔ ویسے تو ہر حکومت جو بھی آتی ہے اس نے بدلنا ہوتا ہے، ہر حکومت 3 سال 3.5 سال کے بعد پاکستان جیسے ملک میں زوال پذیر ہوتی ہے، لیکن کیا پی ٹی آئی حکومت کو اتنا کمزور کرنے میں کامیاب ہو سکی ہے کہ جس کے نتیجے میں حکومت قبل از وقت فارغ ہو جائے؟ سو یہ صورتحال ایسی ہے جس میں پی ٹی آئی کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ معاملہ اس کے اپنے ہاتھ سے نکل گیا ہے، معاملہ ہے مولانا فضل الرحمان کے ہاتھ میں، معاملہ ہے اچکزئی صاحب کے ہاتھ میں، معاملہ ہے دوسری ایسی پولیٹیکل پارٹیز جو کہ پی ٹی آئی کی کبھی بہت شدید مخالف رہی ہیں، یا بلکہ یہ کہیے کہ پی ٹی آئی ان کی شدید مخالف رہی ہے۔ دوسری جانب یہ معاملہ ہے عدالتوں میں، انہی عدالتوں میں جہاں پی ٹی آئی ان کے بارے میں جو کچھ بھی کوئی نازیبہ سے نازیبہ لفظ بھی ہو سکتا ہے وہ بولتی رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عدالتوں پر اعتبار پی ٹی آئی اپنا برقرار رکھتی ہے یا پھر کل کو پھر انہی عدالتوں کو وہ پھر انہی الفاظ میں یاد کرے گی۔ آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی، باقی اگلے پروگرام میں گفتگو کریں گے۔